शब बारात की नफिल नमाज़ें। मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात इस तरह पढ़ें, 70,000 भी हाजतें होंगी वो भी पूरी हो जाएंगी। मज़ीद जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। जो शब बारात की रात आती है, इस रात में मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफिल नमाज अता की जाती है। इन्हीं 6 रकात नमाज़ों का मुकम्मल तरीक़ा बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल कोई दूसरी वीडियो देखने की हाजत और ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुकम्मल तरीक़ा बताने वाले हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे यहाँ तशरीफ़ फरमाते। रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले। मैं भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे निकली और मगर मैंने आपको जन्नतुल वकी में पाया। वहाँ आप मोमिन मर्दों और मोमिना औरतों के शौदा के बख्शिश के लिए इस्तग़फ़ार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया कि ए आयशा, मेरे पास तो जिब्राइल हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि जो शवान की 15वीं रात है, इस रात अल्लाह बनी कलब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आज़ादी फरमाता है। मगर इस रात अल्लाह मुशरिक, किना रखने वाला और पजामा टकनों से नीचे वाले और माँ बाप को सताने वाले और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाहे करम नहीं फरमाते। 15 शवान की रात में 14 शवान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है, वो रात 15 शवान की होती है। मगरिब के वक्त डेट तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में 15 शवान की जो रात आती है, उस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तलु फजर तक ये रात शब बारात की रात है। आप इस रात को मगरिब की नमाज के बाद 6 रकात नफिल नमाज अदा की जाती है। इशा की नमाज से पहले पहले वो 6 रकात किस तरह से अदा करनी है, वो तरीक़ा बताएंगे। सबसे पहले आप मगरिब की नमाज़ अदा करें, क्योंकि वो फ़र्ज़ नमाज है। फ़र्ज़ नमाज के साथ साथ सुन्नत अदा भी करें, नवाफिल अदा करें। अदा करने के बाद आप इत्मीनान हो जाएं, सुकून के साथ खड़े हो जाएं। खड़े होने के बाद 6 रकात नफिल नमाज आपको अता करनी है, वो भी 2-2 रकात करके अदा करनी है। 2 रकात पढ़ने हैं, सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकात पढ़ने, फिर सलाम फेरने हैं, फिर 2 रकात पढ़ने हैं, फिर सलाम फेरने हैं। 2 रकात करके 3 मरतबा 6 रकात अदा करेंगे। सबसे पहले आपको 2 रकात नफिल नमाज की नियत करनी है। नियत आप जिस तरह दूसरी नमाज़ों में करते हैं, नफिल नमाज़ों में इसी तरह आपको नियत करनी होगी। बस जहन में एक ख़याल आना है कि इन दोनों रकतों के वसीले से, सदक़े से अल्लाह तबारक ताला मेरी उम्र में फ़रागी फ़रमाए, मेरी उम्र में बरकत फ़रमाए, मुझे उम्र दराज करे, ये जहन में रखें। यानी कि उम्र दराजी के लिए, उम्र में बढ़ोतरी के लिए ये नमाज आप अदा करें। नियत बांधने के बाद दूसरे नमाज़ों में जिस तरह से आप सूरत फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का सूरत पढ़ते हैं, इसके बाद कोई सूरत मिलाते हैं, रुकू करेंगे। फिर रुकू करने के बाद समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बाना ठहरें और सजदे में जाएं। अल्लाह अकबर कहकर 2 सजदे करें। 2 सजदे करने के बाद खड़े हो जाएं। फिर दूसरी रकात में भी इसी तरह से 1 मरतबा सूरह फातिहा, उसके बाद कोई दूसरी सूरत मिलाने के बाद फिर रुकू सजदा वगैरह करें। फिर दूसरे नमाज़ों की तरह करने के बाद जब तशहद में बैठे, तशहद पढ़ें, दरूद इब्राहिमी पढ़ें, दुआए मसूरा पढ़ने के बाद आप सलाम फेरेंगे। ये आपकी 2 रकात नमाज मुकम्मल हो गई। 2 रकात नमाज मुकम्मल होने के बाद 1 मरतबा आप सूरह यासीन पढ़ेंगे। आपको सूरह यासीन नहीं पढ़ सकते हैं तो 21 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेंगे। 21 मरतबा पढ़ने के बाद फिर सीधा खड़े हो जाएंगे।
پھر کھڑے ہونے کے بعد پھر 2 رکعت نفل نماز کی آپ کو نیت کرنی ہے۔ آپ ان 2 رکعتوں کو پڑھنے سے پہلے، نیت باندھنے سے پہلے آپ کے ذہن میں ایک بات ہونی چاہیے۔ وہ بات یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ان 2 رکعتوں کی برکت سے میرے گھر میں برکت عطا فرمائے، مجھے آفت و بلاؤں سے حفاظت فرمائے، محفوظ فرمائے۔ ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ مجھے بلاؤں، آفتوں سے، مصیبتوں سے اللہ محفوظ رکھے اور میرے گھر میں برکتیں نازل ہوئیں۔ یہ کہنے کے بعد آپ نیت کریں گے، اللہ اکبر کہہ کر یہ کریں گے۔ پھر جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں، پہلے آپ نے 2 رکعت ادا کیا، اسی طرح سے آپ ارکان ادا کریں گے، رکوع سجدہ وغیرہ سب کریں گے۔ 2 رکعت مکمل ہونے کے بعد آپ کو سلام پھیرنے ہیں۔ سلام پھیرنے کے بعد بیٹھے بیٹھے پھر سے آپ کو ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو سورہ یاسین یاد نہیں ہے یا آپ نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ پھر سے سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد کا سورت پڑھیں گے۔ آپ کی 4 رکعت نماز مکمل ہو گئیں۔ اب لاسٹ میں جو 2 رکعت نماز بچے ہوئے ہیں، ان دونوں رکعتوں میں آپ کو ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے سب اپنا محتاج بنائے، دوسروں کا محتاج نہ بنائے۔ محتاجی، غریبی، مفلسی سے اللہ تبارک تعالیٰ مجھے محفوظ رکھے، صرف اپنا محتاج بنائے، کسی اور کا محتاج نہ بنائے۔ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نیت کریں گے، پہلے کی طرح نیت کی، میں نے 2 رکعت نفل نماز کی، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ کہنے کے بعد آپ پہلے نمازوں کی طرح پہلے یہ نماز ادا کر لیں گے، جیسے دوسری نماز ادا کرتے ہیں ویسے ہی یہ دونوں رکعت ادا کریں گے۔ سلام پھیریں گے، سلام پھیرنے کے بعد پھر سے آپ کو سورہ یاسین یاد ہے تو پڑھ لیں، اور سورہ یاسین یاد نہیں ہے تو قل هو اللہ احد کا سورت ہے، یہ 21 مرتبہ پڑھ لیں۔ آپ کی 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ یہ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ کو دعائے نصف شعبان پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے نصف شعبان نہیں یاد ہے تو آپ سن بھی سکتے ہیں اور پڑھ بھی سکتی ہیں۔ دعائے نصف شعبان پڑھنے کے بعد یا سننے کے بعد جب آپ نے پڑھ لیا یا پھر سن لیا، سننے کے بعد آپ دعا کریں گے اور دعا میں ان 3 چیزوں کے بارے میں ذکر کریں گے کہ یا رب العالمین، ان نمازوں کی برکت سے، شب برات کی برکت سے میری امت درازی عطا فرما، میری امت میں برکت فرما۔ اور اس کے بعد دعا کریں گے، یا رب العالمین، ان 6 رکعت نفل نمازوں کی برکت سے میرے گھر میں برکتیں نازل فرما اور مجھے آفتوں و بلاؤں اور تمام مصیبتوں سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد یہ دعا کریں گے، یا الہ العالمین، ان نمازوں کی برکت سے مجھے محتاجی، غریبی، مفلسی سے محفوظ فرما۔ اس کے بعد آپ جو بھی ذہن میں، جو بھی آپ کے دل میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگے، انشاءاللہ عز و جل ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں بھی پوری ہوئیں گی اور اللہ تبارک تعالیٰ آپ پر رحم و کرم بھی فرمائے گا، برکتیں بھی نازل فرمائے گا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔